अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद आसिफ़ और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर विद आसिफ़। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप जब भी मंडी में कुर्बानी का जानवर ख़रीदने के लिए जाएं, चाहे आपने बकरा ख़रीदना है या चाहे आप बछड़ा ख़रीदना चाहते हैं या कट्टा ख़रीदना चाहते हैं या कोई भी कुर्बानी का जानवर ख़रीदने के लिए आप मंडी में जा रहे हैं, तो वो कौन सी ऐसी बातें हैं जिनको आपने अपने माइंड में रखना है जानवर ख़रीदने से पहले। तो आज की वीडियो में इन्हीं चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले आपने जब मंडी में जाना है तो दिन की रोशनी में जाना है, रात के अंधेरे में बिल्कुल नहीं जाना, क्योंकि जितनी जानवर में खामियां होंगी वो रात के अंधेरे में आप उसमें से कुछ खामियों को मिस कर जाएंगे और नुक्स वाला जानवर लाने के कनात बढ़ जाएंगे। और दूसरे नंबर पे यह बात, जैसे ही आप मंडी में जाते हैं तो आपने कुर्बानी का जानवर देखना है तो आपने शुरू करना है उसके नाक से। उसके जो नथने हैं उनको आपने बगौर देखना है कि अगर वो नथने ऐसे हैं कि उसमें से पानी रिस रहा है तो इसका मतलब ये है कि वो जानवर बीमार है। और अगर उसके अंदर कोई झागनुमा मादा है तो इसका मतलब ये है कि वो जो जानवर है वो बीमार है। लेकिन अगर वो हल्की हल्की सी नमी है, यानी पानी बह भी नहीं रहा लेकिन खुश भी नहीं है, हल्की हल्की नमी है, तो इसका मतलब ये है कि वो जानवर बिल्कुल ठीक है, आप उसे ख़रीद सकते हैं। तीसरे नंबर पर आपने उसकी आंखें चेक करनी हैं। उसकी आंखों में से अगर पानी बह रहा है तो इसका मतलब ये है कि वो जानवर बीमार है। और अगर उसकी आंखों में कोई वैक्स डिपॉजिटिंग है तो इसका मतलब ये है कि वो जानवर जो है वो बीमार है और आप उसको ना ख़रीदें। उसके बाद आपने उसके सींग चेक करने हैं, क्योंकि ये जो जानवर होते हैं जब एक दूसरे से लड़ाई करते हैं, जब इकट्ठे होते हैं रेवड़ में या मंडी में जब लाए जाते हैं और एक साथ इकट्ठे होते हैं तो ये ज़ाहिर है वो लड़ाई करते हैं। और जब ये लड़ाई करते हैं तो इनके सींग डैमेज होते हैं या फिर इनके कान डैमेज हो जाते हैं या इनकी जो दुम है वो डैमेज हो जाती है। तो आपने इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह देखना है, क्योंकि अगर लड़ाई के दौरान जानवर के सींग टूट जाएं तो ये व्यापारी हजरात क्या करते हैं, उन सींगों को एल्फी के साथ वहीं वापस जोड़ देते हैं और उसको इतनी नफासत के साथ जोड़ते हैं कि उसे आप आम तौर पर नहीं पहचान सकते। ख़ास तौर पे जब उसके ऊपर उन सींगों पर बड़ी खुशनुमा सी मेहंदी लगा दी जाती है और उनके गले में ऐसे खूबसूरत हार डाल दिए जाते हैं और फूलों के साथ उनको सजाया जाता है, उनके सींगों पे फूल लपेट दिए जाते हैं, तो फिर आप वो जोड़ जो है वो मिस कर सकते हैं। सो इसलिए आपने सींगों को अच्छी तरह हाथ मल के देखना है, उसको हिलाना भी है, हिला के चेक करना है। ठीक हो गया। अब उसके बाद आपने जानवर के दांत चेक करने हैं कि जो जानवर खीरा होगा, जो कुर्बानी के काबिल नहीं है, उसके जो नीचे वाले दांत हैं, सामने वाले जो दांत हैं, वो सारे एक ही लेवल के होंगे, यानी बराबर होंगे। लेकिन जो कुर्बानी के काबिल जानवर हो जाता है, जिसे हम दोंदा कहते हैं, उसके सेंटर वाले 2 दांत बाकी दांतों की निस्बत बड़े होंगे, यानी कि जो दोंदे के दांत 1.25 साल से 1.5 साल की उम्र तक निकल आते हैं। तो अगर उसके 4 दांत निकल आए हैं, यानी इसका मतलब ये है कि वो 2.5 साल का हो गया है, तो उसके 2 की बजाय 4 दांत निकल आएंगे, जिसे चोगा कहा जाता है। तो आपने ये निशानी भी देख लेनी है। उसके बाद आपने उसके सारे जिस्म पर अच्छी तरह हाथ फेरना है, अच्छी तरह मुशाहिदा करना है कि कोई ज़ख़म या कोई कट वगैरह तो नहीं लगा हुआ। फिर आपने क्या करना है कि उसकी जो टांगें हैं उस पर भी आपने अच्छी तरह हाथ फेरना है, यानी हाथ के ऐसे टटोलना है, उसको अच्छी तरह चेक करना है, दबाना है। कहीं पर अगर स्वेलिंग है या कोई कट वगैरह लगा हुआ है तो आपको वो नज़र आ जाएगा। अगर उस पर स्वेलिंग है तो इसका मतलब ये है कि जानवर को चोट लगी हुई है, क्योंकि जब जानवर को लाया जाता है किसी ट्रक में या किसी रक्शे में, चारपाइयाँ बिछा के ऊपर लाद दिया जाता है और फिर उसके ऊपर और चारपाइयाँ डाल दी जाती हैं, एक स्टोरी डबल स्टोरी बनाकर जानवर को मंडी में लेकर आते हैं। तो जब जानवर छलांग लगा के नीचे उतरता है
تو یہ عین ممکن ہے کہ اس کو فریکچر بھی ہو سکتا ہے، اس کو زخم بھی ہو سکتا ہے، کوئی چوٹ بھی لگ سکتی ہے، تو اس سے آپ کو بآسانی نظر آ جائے گا۔ تو یہ بیپاری حضرات کیا کرتے ہیں، ان جانوروں کو پین کلر دے دیتے ہیں۔ اب پین کلر سے جانور ویسے تو سکون میں ہوتا ہے، لیکن جو سویلنگ اس کی ہوتی ہے، سوجن جو ہوتی ہے، وہ ختم نہیں ہوتی۔ تو آپ جیسے اس کی ٹانگ کو ٹٹولیں گے، اگر آپ کو کسی جگہ پہ سویلنگ یا سوجن نظر آ رہی ہے تو آپ اسے ہلکا سے دبائیں گے، اور جیسے ہی آپ دبائیں گے تو جانور ایک دم سے ایسے جھٹکا مارے گا، ایک دم سے بے چین ہو جائے گا، تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ جو جانور ہے اس کو یہاں پہ چوٹ لگی ہوئی ہے۔ اور آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ جانور کو 15-20 قدم چلائیں اس کو۔ اگر وہ جو جانور ہے 15-20 قدم چل لیتا ہے اور چلنے کے دوران جس ٹانگ پہ اس کو چوٹ لگی ہوئی ہے وہ والا پاؤں زمین پر صحیح طرح سے نہیں رکھ پائے گا، جانور ہلکا سا لنگڑا کے چلے گا، تو اس سے آپ کو واضح پتہ چل جائے گا کہ جانور جو ہے وہ زخمی ہے۔ اس کے بعد آپ اس کی دم کی ارد گرد کا ایریا غور سے دیکھیں کہ اگر وہاں پہ اس کا فضلہ جو ہے وہ لیکوڈ فارم میں تھا اور ساتھ چپکا ہوا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو ڈائریا ہو چکا ہے، اس کو ہیضہ ہو چکا ہے، اس کا پیٹ خراب ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے فضلے کو غور سے دیکھنا ہے، اس کی جو مینگنیاں ہیں اگر وہ گچھے کی صورت میں ہیں یا علیحدہ علیحدہ سے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جانور ٹھیک ہے اور وہ آپ لے سکتے ہیں۔ لیکن اگر اس میں ہلکا سا خون نظر آتا ہے آپ کو، تو آپ کو یہ نظر آتا ہے کہ وہ سیاہی مائل زیادہ ہے، تو آپ اسے الگ ہو جائیں، اس جانور کو بالکل نہ خریدیں، وہ جانور جو ہے وہ قربانی کے لیے صحیح نہیں ہے۔ اور اگر وہ کوئی جانور آپ کے سامنے پیشاب کرتا ہے اور آپ کو اس میں کوئی سرخی نظر آ جاتی ہے تو اس کا مطلب بھی یہی ہے کہ یہ جانور بیمار ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس جانور کو سایہ دار جگہ پہ کھڑا کریں۔ اگر سایہ دار جگہ پہ آپ اس جانور کو کھڑا کرتے ہیں اور جانور سائے میں کھڑا ہو کر بھی زور زور سے سانس لے رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس جانور کو بخار ہے۔ پھر آپ اس کے پیٹ کو غور سے دیکھیں۔ یہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ جیسے ہی جانور منڈی میں لے کر آتے ہیں تو یہ ایک خاص ایک ریسیپی ہے، اس کو مسالہ کہتے ہیں یہ عام طور پر، اس مسالے میں پانی ڈال کے وہ جانور کو کھلا دیتے ہیں۔ اب جیسے ہی وہ جانور وہ مسالہ کھاتا ہے اس کو بہت زیادہ پیاس لگتی ہے اور وہ ضرورت سے بہت زیادہ پانی پی لیتا ہے، اور جس کی وجہ سے اس کا پیٹ جو ہے وہ بہت زیادہ پھول جاتا ہے۔ تو اگر آپ کو کوئی ایسا جانور نظر آتا ہے جس کا پیٹ جو ہے اب نارملی پھولا ہوا ہے، یعنی کہ بالکل پسلیوں سے باہر آیا ہوا ہے اور ایک ڈھول کی صورت اختیار کر گیا ہے، تو آپ سمجھ جائیں کہ اس کو وہ جو مسالہ ہے وہ اس کو کھلایا گیا ہے، اور آپ جیسے اس جانور کو گھر لے کے جائیں گے اس کا پیٹ بھی خراب ہو جائے گا، ہو سکتا ہے کہ جانور بیمار بھی ہو جائے، تو آپ کو لینے کے دینے بھی پڑ سکتے ہیں۔ تو کوشش کریں کہ ایسا جانور بالکل نہ خریدیں۔ اور آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ جانور اگر جگالی کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جانور وہ صحت مند ہے، آپ اس جانور کو خرید سکتے ہیں۔ اور سب سے آخری اور اہم نشانی کہ جب بھی آپ کوئی بکرا خریدنے کے لیے جاتے ہیں یا کوئی چھترا لینے کے لیے جاتے ہیں تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کے جو سامنے والے 2 سینگ ہیں اس کے درمیان آپ نے یہ انگلی ٹیڑھی کر کے اس کو سینٹر میں ایسے ٹھوکر لگانی ہے، 2 سینگوں کے درمیان ایسے ٹھوکر لگانی ہے۔ اگر اس ٹھوکر لگائیں گے آپ تو اگر وہ بکرا یا چھترا آپ کو ایک دم سے اڑ کر پڑتا ہے، وہ بکرا یا چھترا آپ کو مارنے کی کوشش کرتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے دماغ میں سوزش ہوئی ہوئی ہے جس کی وجہ سے وہ یہ ری ایکشن دے رہا ہوتا ہے۔ تو ایسا بکرا یا چھترا بھی بالکل نہ خریدیں۔ دوستو، مجھے امید ہے آپ جب بھی منڈی میں اپنا جانور خریدنے کے لیے جائیں گے تو ان نکات کو سامنے رکھتے ہوئے جانور خریدیں گے، اور مجھے پورا یقین ہے کہ آپ ایک پرفیکٹ جانور خرید کر واپس آئیں گے۔ آج کی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں، آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔